जुमला। नाना कल घर से आया। आज वो सबको दुआ करेगा। इससे सबका भला होगा। क्या उसने कभी मुझे कहा कि लाल को बुला दो, आज हम राजा से मिले। इस निब से न लिख, घिस जाएगी। सबसे मिलकर रह, हरी हरी घास ला। राग सुन लो, आग बुझा दो। फौजी बन, सूद से दूर रह, और रूखा सूखा खा। और दूर मौला, फौजी वो कौन, हम कौन। भाई मौजी न बन, राना का सौदा ला। कौन, नूर, सौदा, मौजी, फौज, कूद, रूखा, मूली, कौम का फौजी, मौला के मौजी। लफ्ज नेक, एक, बैल, मैं, फीस, रेस, मेरा, देखा, खेलो, देखो, केले, मेरे, वैसा, ऐसा, वैसी, ऐसी। वैसे, ऐसे, नीलो, खेल, ढेले, हैं, कैसा, खीर, जैसी, रेल, जैसे, मेल, कैसी, 20, कैसे, केला। जुमला। वो देखो रेल जा रही है। नेक बन, खीर खा ले, वो अभी जागे हैं। दीन सीख, और फीस ले आ। 20 दिन हुए, सारा दिन ना खेल। वो घर गए। ये नीलों का धेला है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। मेरे लिए 10 केले लाना, वो राजे का बैल है। मैं और मेरे भाई ने मेला देखा। ये केले किसके हैं। लफ्ज बाप, माप, 8, 60, गाड़ी, झाड़ी, गाजी, काजी, काट, खाट, लाट, हाथ, साथी, थाली, खाली। जुमला।
یہ قاضی کا ہاتھی ہے، وہ غازی کا گھوڑا ہے، یہ 60 روپے میں آیا تھا۔ ہاتھی جھاڑی کو دل سے کھاتا ہے، میرا ساتھی شادی پر گیا ہے۔ loves, آپ، جاٹ، چاٹو، کاٹو، بھالو، چاقو، چاٹے، کاٹے، تار، رات، ہارو، مارو، کچالو، آلو، آدھے، ماتھے۔ جملہ، تم ایک طرف ہو جاؤ۔ کیا آپ کے پاس چاقو ہے؟ وہ بھالو آ رہا ہے، اس آلو کو کاٹو، کسی کو نہ مارو۔ جاٹ کو بولو، رات دن پڑھو، اس تار کو کاٹ دے، ہمت نہ ہارو۔ ناک کی میل صاف کر، کالا ان کو کھا جائے گا۔ کچھ پھل کاٹ اور کھاٹ پر لیٹ جا، باپ کی بات غور سے سن۔ میری تھالی خالی ہے، اس تھال میں آدھے آلو اور آدھے کچالو ہیں، اس کے ماتھے پر دھبا ہے۔ ذرا غور سے دیکھو وہ بوڑھا کون ہے؟ وہ حوض کے پاس کھڑا ہے، کچھ سوچ رہا ہے، اس کے ہاتھ میں موچ آ گئی ہے۔ بوٹ اور چھڑی ٹھیک ہے، اس کا سوٹ خراب ہو گیا ہے۔ وہ جھوٹ اور بھوت سے دور بھاگتا ہے، کوڑا کرکٹ سے نفرت کرتا ہے۔ loves, مور، دوڑ، سوٹ، کوڑا، سوچ، بوڑھا، شور، غور، بوٹ، پورا، بھوت، چھوٹی، روٹی، تھوڑی، گھوڑی، چوڑی، دوڑی، چوڑے، دوڑے، ٹوپی، موٹی، دھوبی، موچی، سوئی، روئی، جھوٹے، کودے۔ جملہ، وہ گھوڑی دوڑی جا رہی ہے، دوڑے دوڑے جا، موچی سے جوتا لا، موچی کی سوئی موٹی ہوتی ہے، ندی چوڑی ہوتی ہے۔ اگر کوئی اس کے اوپر سے کودے تو پانی میں جا پڑے۔ جھوٹے لڑکے سے بات نہ کرو، دھوبی سے تھوڑی سی روئی لے آ۔ جزم، نقل، عقل، علم، مرچ، ذکر، برف۔
सुर्ख, मुर्ख, सर्द, गर्म, फिल्म, सिर्फ, फिक्र, वक्त, मुफ्त, शुक्र। जुमला। ये मुर्ग खुदा का शुक्र कर रहा है। तू भी रब का जिक्र कर। इल्म बड़ी दौलत है, इसको सुर्ख मिर्च मुफ्त मिल जाती है। तुम फिल्म देखने कब जाते हो? वक्त पर खाना खा। कोई फिक्र न कर। बर्फ का असर गर्म होता है। अक्ल से काम लो। नकल करने से कोई फायदा न होगा। जाएं, आएं, खांड, चांद, सौंफ, होंठ, नहीं, कहीं, मांग, टांग, ऊंट, बूंद। मां, मेरी टांग में दर्द है। कहां जाऊं? जहां जाएं। जल्दी वापस आएं। नहीं, मैं अभी आता हूं। आप फिक्र न करें। कुछ खांड मांग कर लाता हूं। आओ अब चांद देखें। ऊंट के होंठ मोटे हैं। कहीं खांड और सौंफ खाने न लग जाएं। लफ्ज। बटन, बदन, जिधर, इधर, सुधर, उधर, बिगुल, सबक, अगर, मगर, किधर, हिरन, हुनर, खुसर, बिगड़, चुपड़। जुमला। इधर उधर न फिरो। अपना सबक याद करो। ये हिरन किधर से आया है? ये उसके खुसर ने भेजा है। जब कोई लड़का बिगड़ जाए तो उसे कोई हुनर सिखाओ। जब वो सुधर जाए तो उसे रोटी चुपड़ कर दो। अगर मगर ना करो। अपना बिगुल बचाओ। लफ्ज। अजमल, अफजल, किस्मत, खिदमत, मगरिब, मशरिक, दुश्मन, मुगदर, मलमल, महमल, नश्तर, बिस्तर, हरगिज, मस्जिद, मुश्किल, मुमकिन। जुमला। अफजल और अजमल दो भाई हैं। दोनों इस मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं। खुदा ने उनकी किस्मत अच्छी बनाई है। निश्तर कॉलेज में पढ़ते हैं। माँ बाप की बड़ी खिदमत करते हैं। उनके कुर्ते मलमल के और बिस्तर मखमल के हैं।
مقدر سے ورزش کرتے ہیں۔ خدا سب کا مالک اور رازق ہے۔ بدن پر ناخن نہ مارو، صابن سے نہا لو اور بس، تاکہ لڑکے جدھر ہوں آ جائیں۔ loves, چاول، بادل، خارش، بارش، ناخن، صابن، صادق، رازق، دامن، جامن، خالد، ناصر، چابک، کابل، مالک، صاحب۔ جملہ یہ موٹا لڑکا کابل سے آیا ہے۔ اس کے دو بھائی خالد اور ناصر ہیں۔ وہ پہاڑ کے دامن میں رہتے ہیں۔ وہ ان کے باغ میں جامن کے درخت ہیں۔ اگر تم کو خارش ہوتی ہے تو loves, بوتل، دولت، پورب، رونق، نوکر، صورت، گوہر، مورت، ہوٹل، عورت، سورج، موٹر، جوبن، شوہر، دھوبن، شوکت۔ جملہ اس عورت کے پاس بہت دولت ہے، بہت نوکر، اس کے شوہر ہے، اس کی لڑکی کا نام گوہر ہے اور لڑکے کا نام شوکت ہے۔ ان کے گھر میں خوب رونق رہتی ہے۔ ان کے یہاں ایک موٹر اور ایک خوبصورت مورت ہے۔ یہ اکثر ہوٹل میں کھانا کھاتے ہیں۔ اس طرح اسلام دنیا بھر میں پھیل گیا۔ غرور سے آپ کو بہت نفرت تھی۔ loves, مکان، آذان، نماز، آواز، حساب، کتاب، سنار، اداس، بخار، پیاز، لباس، زبان، لوہار، کلام، سلام۔ جملہ چپ رہو، اذان کی آواز آ رہی ہے۔ آؤ خدا کی نماز ادا کریں۔ قرآن اللہ کا پاک کلام ہے۔ یہ عربی زبان میں ہے۔ آج تم اداس کیوں ہو؟ پیاس لگی ہوئی ہے یا بخار ہے؟ اس سونار سے میرا حساب کتاب ہے۔ لوہار کو سلام دینا اور مکان پر بھیج دینا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور بہت رحم دل تھے۔ loves, پڑوس، حضور، سلوک، کھجور، مروڑ، قصور، جنوب، بندوق، تنور، نچوڑ، غرور، غروب، مسور، چتور، قبول۔ جملہ یہ ملک عرب میں بہت ہوتا ہے۔
जहां हमारे खजूर को देखो, रसूल पाक पैदा हुए, दुश्मन का कसूर भी मुआफ फरमा देते, लोग हमेशा खुशी से इस्लाम कबूल करते, पड़ोस वालों से बहुत अच्छा सलूक फरमाते। शेर 30 फकीर, कीचड़, शरीर, खेत। 3 अमीर, खैबर, पीठ, रेत। चीन, वजीर, हैदर, बेर। गीदड़ इससे बहुत डरता है। हमारे 3 वजीर चीन मुल्क में गए थे। जुमला, ये बबर शेर है। हैदर रजी ताला अन्हो ने खैबर का दर उखाड़ा और इस्लाम का झंडा गाड़ दिया। किसी के काम में ख्वामखा दखल न दो। जो खुद खुश नहीं रहता वो दूसरों को, ये ख्वाहिश ख्वाब में भी पूरी न होगी। सच्चा लड़का सबको भाता है। वहां से 30 मन गंदुम लाए। शरीर लड़के को 3 बैत पड़े। उसकी पीठ पर जख्म आ गए और वो कीचड़ में गिर गया। खुदा के सामने अमीर फकीर बराबर हैं। लफ्ज, सच्चा, छुट्टी, ख्वाह, ख्वाब, मखा, दरख्वास्त, चुल्लू, खैश, पत्थर, उल्लू, खुद, ख्वाहिश, कच्चा, मुट्ठी, मच्छर, उश। जुमला, मच्छर भी रात को काटता है। मेरी छुट्टी की दरख्वास्त मास्टर जी को दे देना। कच्चा फल खट्टा होता है। उल्लू रात को बोलता है। कैसे खुश रख सकता है? हेलो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।